अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर मेंबर्स, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सबको आफियत में रखे और ये सफ़र अल्लाह ताला आपके लिए बहुत ही आसान बनाए और अल्लाह ताला आपसे राज़ी हो, अल्लाह आपके लिए आसानियाँ अता फरमाए। इतना अच्छा पढ़ने वाले हों कि आज इतना अच्छा सीखें और कल को इंशाल्लाह आप सब सिखाने वालों में हों इंशाल्लाह। ये सफ़र ऐसा ही चलना है ना, पहले सीखते हैं और फिर सिखाते हैं। कितनी प्यारी हदीस का मफहूम है ना, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमह। तुम में से बेहतरीन लोग वो हैं जो कुरान सीखते हैं और फिर दूसरों को सिखाते हैं। इंशाल्लाह आज आप सीख रहे हैं, पहले मैंने सीखा, मैंने आपको सिखाया, अब आप सीख रहे हैं और फिर आप दूसरों को सिखाएंगे इंशाल्लाह। तो ये साकिन लेटर्स जो हैं ये अभी भी आपको कुछ मुश्किल लग रही है, इसीलिए जब तक आप बिल्कुल इसमें परफेक्ट ना हो जाए तब तक इंशाल्लाह हम साकिन लेटर करेंगे। ये लोगों को मुश्किल लगते हैं, तो बार बार जब जिस चीज़ की प्रैक्टिस की जाती है तो वो फिर आसान हो जाती है इंशाल्लाह। इसलिए दोबारा से आपको फिर साकिन लेटर में दे रही हूँ। अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियाँ अता फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बुल आलमीन। सबसे टॉप पर लाइन पे आपको शीन हमजा ज़बर शा। जब भी अलिफ साकिन होता है ना तो वो असल में हमजा साकिन होता है। हमजा दो तरह से लिखा जाता है, एक हमजा जैसे आइन का सरा होता है इस तरह से भी लिखा जाता है, आइन फुल होता है, और जब कहीं आपको सिर्फ आइन का सर नजर आए वो अलग से तो वो फिर हमजा होगा। आइन जुड़ा हुआ होता है आगे से पीछे से भी, लेकिन हमजा किसी के साथ जुड़ता नहीं है, ये ऊपर सर पे बैठता है। अब देखेंगे कि अक्सर ये वाव के या किसी चीज के ऊपर बैठा हुआ होता है, तो ये अलिफ की सूरत में भी लिखा जाता है और हमजा की सूरत में भी लिखा जाता है। जब आपको अलिफ नजर आए और ऊपर हमजा का साइन हो, ऊपर साकिन का साइन हो, तो आप समझ जाएं कि ये हमजा साकिन है, तो मैंने इसको झटका देना है। कैसे? श नून, और नून तनवीन जो है ना लफ्ज के आखिर में आती है, तो उसके तनवीन अगर हम पढ़े नून दो पेश नून, तो उसके लास्ट में भी नून साकिन बनता है, उस नून साकिन को भी हमने सुकून से पढ़ना है। श नून का सन बि सा यश नशा इस्मुन, इस सा साकिन, फिर मुन तनवीन के एंड पे एक नून साकिन होता है, उसको भी सुकून से। इस्मुन यब हस, इसमें जो रेड लेटर है वो कलकला है। यब हस, यब हस। अहया, अहया। उखरा, इल्हब, इल्हब। बा कलकला है ना, अब जाल को भी मैं अगर कलकला करूं इज, तो ये कलकला हो गया है, तो जाल तो कलकला नहीं है, मैंने गलती की है, इज गलती है, इज ये ठीक हो गया। इज़हब, तो बा तो कलकला था, मैंने जाल का भी कलकला कर दिया, इज नहीं है। इज़हब। उश्दुद, उश्दुद, शीन का कैसे कलकला होगा? उश्दुद, उश, तो शीन तो कलकला नहीं था, बाय मिस्टेक मैंने इसका कलकला किया, तो ये आपको इस तरह से करके दिखा रही हूँ ताकि आपको पता चले। अच्छा, जब साकिन लेटर ऐसे पढ़ा जाता है तो फिर वो गलती हो जाती है। अगर जो कलकला के 5 लेटर हैं उसको तो हम ऐसे पढ़ सकते हैं,
لیکن اس کے علاوہ باقی کسی اور لیٹر کو ایسے پڑھیں گے تو وہ غلطی ہوگی. جیسے شین ساکن ہے تو اس کو سکون کی بجائے میں اس کو کلکلا کر دوں اشدد اشدد، تو شین بھی کلکلا اور دال بھی کلکلا ہو گیا. تو دال تو کلکلا ہے لیکن شین کلکلا لیٹر نہیں ہے. کتب جدن، بس یہ 5 لیٹر ہیں. اشدود، ارکب، حشرت، نشرت، احضرت، احضرت، طمست، فرجت، نصفت، یظلمون، یظہر، یظہر، اصبر، دونوں ساکن ہیں. جب کلکلا لیٹر اب آپ کو یاد ہو گئے ہیں، اس کے علاوہ کسی لیٹر کو کلکلا ساؤنڈ نہیں دینی. جیسے اصبر، اس، تو دیکھیں یہ ہل رہا ہے نا، کلکلا ہو رہا ہے اس، تو اس نو. اصبر بینکم، جب میم بھی ساکن ہوتی ہے اس کو بینکم، اس کو اتنا ٹائم اس میم کو دینا ہے. بینکم، بینہم، فضلک، تو آپ جب ساکن ہو تو دیکھیں اس کی ساؤنڈ. فضلک، فضلک، علیہم، اعمالہم، اعمالہم، تو دیکھیں آئین ساکن ہو تو کیسے اعمالہ نہیں، اعمالہ، یہ تو حمزہ کو جھٹکا لگ رہا ہے نا، اعمالہ نہیں، رونگ ہو گیا ہے. اعمالہم، ہر ساکن لیٹر کو سکون دینا ہے، حمزہ کو جھٹکا، باقی 5 لیٹر کلکلا باؤنس کریں گے. اس کے علاوہ باقی سب لیٹرز کو ہم نے سکون سے 1.5 حرکت کا ٹائم دے کے پڑھنا ہے. اگر میں پڑھوں اعمالہم تو آئین کو 1.5 حرکت پوری نہیں ہوئی. یہ بعض اوقات بہت اچھے پڑھنے والے بھی جلدی سے موو آن کر کے جھٹکا دے جاتے ہیں آئین کو، تو ہم نے سب ساکن کو 1.5 حرکت کا ٹائم دے کے سکون سے پڑھنا ہے. اعمالہم، اعمالکم، ایدیہم، یستب، دیکھیں پھر با آ گیا ریڈ کلر کا، لیکن ضروری نہیں کہ ہر جگہ پہ آپ با کو ریڈ کلر ہی دیا ہو، لیکن آپ نے یاد کرنا ہے کہ جب بھی با ساکن ہوتا ہے، جیسے ہم کہتے ہیں اب، کب، سب، جب، تو اردو میں بھی جب ہم یہ لفظ بولتے ہیں تو ہم اس کو ایسا ہی پڑھتے ہیں. یستبدل، یس سین ساکن، تب با ساکن، دل لاسٹ پہ لام ساکن. جیسے اردو میں بھی ہم کہتے ہیں میرا دل کر رہا ہے، تو اردو میں بھی ہم اس کو دل نہیں کہتے، دل کرتا ہے نہیں، دل نہیں بولتے، دل کر رہا ہے. تو اسی طرح اردو میں ہم ان چیزوں کو صحیح بولتے ہیں، چونکہ یہ ہماری زبان نہیں ہے تو کس پریکٹس بھی نہیں ہوئی، بتایا نہیں گیا. تو اب انشاءاللہ اللہ تعالی ہمارے لیے آسانیاں عطا فرمائے. یستبدل، یستف، یستفتی، یستفتحون، یستفتحون، یستفتحون. تو دیکھیں آج جلدی ہو گیا نا انشاءاللہ. تو 2-3 یہ لیسن ہمارے ساکن پہ ہی ہو گئے ہیں، تو اب انشاءاللہ یہ ساکن آپ کا بہت اچھا ہو جائے گا. اللہ سب کے لیے آسانیاں عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم سب سے راضی ہو، قرآن سے جوڑے رکھے، قرآن کو سمجھ کر اچھے طریقے سے پڑھنے اور سیکھ کر سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.